अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान। तलत हुसैन के साथ जियो न्यूज़ पर इस्लामाबाद स्टूडियो से। वज़ीर आज़म पाकिस्तान कहते हैं कि अगर आपने पंजाब में जनूबी पंजाब के हवाले से अलहदा सूबे की बात की तो पाकिस्तान भर के अंदर यह आवाज़ बुलंद होगी, KPK के अंदर भी ये बात होगी और इसके साथ सिंध के अंदर भी ये बात होगी। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के बाद शहबाज शरीफ साहब ने अब डोर संभाली है नून लीग की। अब वो कराची गए हैं और कराची जाके उन्होंने इसी सूबे के हवाले से बात की कि कमीशन बना देना चाहिए ताकि ये मामला तय हो। हम प्रोग्राम के पहले हिस्से में जानना चाहेंगे कि जनूबी पंजाब की किस्मत क्या वाकईतन जागने लगी है या इस किस्मत के तवसत सियासत की जा रही है, और फिर ये कि क्या इस वक्त ये मामला उठाकर हम पाकिस्तान के अंदर एक और पेंडोरास बॉक्स तो नहीं खोल रहे। इसी प्रोग्राम के अंदर हम बात करेंगे साद रफीक से और हम उनसे पूछेंगे कि उन्होंने क्या कह दिया कोर्ट के अंदर जाके कि उस किस्म की खबरें बनी जो आज हम सारा दिन देखते रहे। रेलवे के मामला भी उठाएंगे और मुस्लिम लीग के अंदर जो टूट फूट का अमल ओपोनेंट्स के हवाले से जारी है उनके ख्याल में तेज होगा, सोमवार के दिन और लोग भी छोड़ेंगे, उसके ऊपर उनकी राय भी लेंगे। सीरिया के ऊपर अमेरिका, बरतानिया और फ्रांस ने हमला किया। अमेरिकी सदर बहुत खुश हैं। रशिया की तरफ से वार्निंग आए। तुर्की के सदर ने बावजूद तमाम तर एतराजात के जो उनके अमेरिका पर होते हैं इस हमले की हिमायत की। क्या माहौल बन रहा है इसके ऊपर एडिटोरियल कमेंट होगा। पहले हिस्से में सरदार अवैस अहमद खान लगारी, वफाकी वजीर तवानाई पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की तरफ से उनका शुक्रिया। ताहिर बशीर चीमा साहब जनरल सेक्रेटरी जनूबी पंजाब सूबा महाज हमें ज्वाइन कर रहे हैं लाहौर से, उनका भी शुक्रिया। अयाज लतीफ पुलिस साहब सरबराह कौमी अवामी तहरीक हमें हैदराबाद से ज्वाइन करें, इनका भी शुक्रिया। लगारी साहब जरा मैं आपसे बात का आगाज करूं और आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंस से आगे की बात करना चाहूंगा। अब मैं ये जो मूव है इस वक्त, और मैं ताहिर बशीर चीमा साहब से मुफस्सल बात करूंगा इसके ऊपर, ये कितनी संजीदा मूव है, ये जो महाज बना है आपके ख्याल में एक जेन्युइन सब्सटेंटिव मूव है या वैसे ही? देखिए जी, मुस्लिम लीग नून तो हर वक्त इस किस्म की आवाज को न सिर्फ वेलकम करती है बल्कि अपनी पास की हुई जी करारदादों की सपोर्ट के अंदर इसको मुकम्मल तौर के ऊपर इसको एक जी अमली जामा पहनाने के लिए हर वक्त तैयार है, लेकिन रियलिस्टिक एक अपॉर्चुनिटी के तहत इस वक्त इन इलेक्शन से पहले जो अभी 2 महीने 1.5 महीने के बाद एक टर्म खत्म हो रही है असेंबलीज की, उसके बियॉन्ड जब नई असेंबलियां सामने आएंगी तो मुकम्मल तौर के ऊपर हम लोग इसको कमिट भी कर चुके हुए हैं करारदादों के जरिए भी, और इसका एक आईनी तौर तरीका है जिसको इस्तेमाल करने के लिए। सरदार साहब कथा कलामी तो आपने कमिट कर लिया 2012 में, 2018 होने को आया, आपने अभी तक सूबा बनाया क्यों नहीं? सर 2012 के अंदर जब करारदाद पास हुई थी उस वक्त एक करारदाद पास हुई थी जिसका बाय द वे आपकी इतला के लिए कॉन्स्टिट्यूशनल जो तौर तरीका है उसके साथ कोई ताल्लुक नहीं है। एक मुस्लिम लीग नून और पूरी पंजाब असेंबली की तरफ से एक ख्वाहिश का इजहार हुआ था कि हम इसको सपोर्ट करते हैं। इसने बाद में जाके वफाक के अंदर सेनेट और कौमी असेंबली से 2/3 मेजॉरिटी से अप्रूव होना होता है, उसके बाद दोबारा पंजाब असेंबली के अंदर आना होता है कंसेंट लेने के लिए। यही तो जानना चाह रहा हूँ, 6 साल के अंदर ये क्यों नहीं किया? प्रेसिडेंट साइंस इट ऑफ 6 साल के अंदर और जितनी भी जी प्रायोरिटीज वगैरह थी, जो मुल्क जिन हालात में से गुजारा था, धरने थे, हर चीज थी, तो किसी का ख्याल, मैं बड़े फ्रेंकली बात करता हूं, जो आज हमारे दोस्त इस इशू को रेज जिन्होंने किया उनकी मेहरबानी रेज किया, मुस्लिम लीग नून 100% इसके हक में है। ना इनको ख्याल आया इन 5 सालों में और ना ही हमने इसके ऊपर कोई पेशकदमी कर सके। लेकिन अच्छी अपॉर्चुनिटी है, इंशाल्लाह इलेक्शन होएगा, उसके बाद नून लीग की 2/3 की अक्सरियत के बगैर ये चीज होने नहीं वाली और हम लोग कंप्लीटली ओन करते हैं इस चीज को। होल्ड ऑन टू योर पॉइंट। ताहिर बशीर चीमा साहब, ये बड़ा सवाल उठाया जाता है कि ये सबका ज़मीर और सबके जो अच्छी ख्वाहिशात हैं ये इलेक्शन से 2 महीने पहले क्यों जागती हैं? इतनी कमिटमेंट अगर थी तो आपको पहले रिजाइन कर देना चाहिए था। पहले कोई करारदाद, कोई तहरीक, कोई प्रेस कॉन्फ्रेंसेस, कोई धरने जो पाकिस्तान में होता है काम तरीका करवाने का, वो नहीं अपनाया आपने। तरह साहब बहुत शुक्रिया आपका। गुजारिश ये है कि जब 2013 का इलेक्शन हो रहा था तो उस वक्त इस बात की कमिटमेंट की गई थी, पब्लिकली कमिटमेंट की गई थी।
2017 के अंदर इसका एक नोटिफिकेशन भी जारी किया गया था, शायद लगारी साहब के नोटिस में ये बात हो, आपके नोटिस में भी हो, लेकिन उसके बाद भी फिर इसको इस एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट के नोटिफिकेशन को विदड्रॉ कर दिया गया था। अब गुजारिश ये है कि जी ये एक अच्छी बात जब भी आप करें उसके लिए कोई वक्त की पाबंदी तो नहीं होती है ना, उसके अंदर कोई नेगेटिविटी वाली बात भी नहीं है। ये एक बुनियादी हकूक का मसला है, इसमें कोई पॉलिटिक्स की बात नहीं है। और अवैस लगारी साहब हमारे बड़े अच्छे दोस्त भी हैं, भाई भी हैं, इनके वाले साहब के साथ तो खैर हमारा एक बड़ा ज़बरदस्त प्यार था, लेकिन वो भी इस बात को तस्लीम करेंगे कि इतने अरसे में अगर ये गवर्नमेंट चाहती तो मुझे आप तलत साहब ये बताएं कि पाकिस्तान की कौन सी सियासी जमात है जब ये असम्बली में लेकर आते और इनकी अगर नीयत होती इसको लाने की, तो पाकिस्तान की कौन सी ऐसी सियासी जमात है जो असम्बली में खड़े होकर जनूबी पंजाब के सूबे की मुखालफत करती है? आप शर्मिंदा और अगर को कोई कर जमात सकते ऐसा थे, करती प्राइवेट मेंबर्स बिल के तौर पर उसको ले आते या उसको इंस्टिगेट जी हाँ, करवा लेते, आप गुजारिश ये है कि कर जब आप सकते थे, आपने नहीं किया। मेरी गुजारिश सुन लेना, अगर ये शर्मिंदा, इसके लिए कोई जरूरी नहीं होता कि इंसान किसी को शर्मिंदा करने पे चल पड़े। एक जो रूलिंग पार्टी होती है उसकी एक गवर्नेंस भी होती है, उसकी अपनी कमिटमेंट्स भी होती हैं। हमने इन लीडरों से बात नहीं करनी थी तो हमने किसी और मुल्क के लीडरों से जाके बात करनी थी, इन्हीं से बातें करनी थी ना, इन्हीं से बातें हुई। आपने की बातें, उसकी डॉक्यूमेंट्री एविडेंस है, कहीं पे नोटिफिकेशन उसका है, कोई डॉक्यूमेंट मौजूद है, कोई आप 2017 में एक नोटिफिकेशन एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट मुल्तान और बावलपुर का जारी भी हुआ था। आप कहेंगे तो आपको कॉपी मिल भी जाएगी, नहीं तो हम भी आपको भिजवा देंगे। ये बात नहीं है, गुजारिश सिर्फ इतनी सी है कि अगर चले किसी ने देर से ये मुतालबा किया, डजंट मैटर, मुतालबा किया ना, एक अच्छा मुतालबा, उस मुतालबे को बुनियाद बना के पार्टी छोड़ी है, एक ग्रुप बन गया है अलहदा। सर गुजारिश मेरी ये है कि पार्टी छोड़ने की बात जहां तक है वो भी यही बुनियाद है, इसकी और कोई बुनियाद नहीं है। और आपने अभी ये क्वेश्चन किया कि इसका फेट क्या होगा इस इलेक्शन के अंदर, तो गुजारिश ये है कि अवैस लगारी साहब भी उसी इलाके से तल्लुक़ रखते हैं, उसी, और इनका बड़ा खानदान है, बड़ा नाम है। ये भी इस बात को सेकंड करेंगे कि ये एक फर्द की, और ये सिर्फ सराइकी जुबान बोलने वालों का ये मुतालबा नहीं है। मैं पंजाबी स्पीकिंग हूँ, हमारा भी ये मुतालबा, वहाँ पर जो उर्दू स्पीकिंग लोग रहते हैं उनका भी ये मुतालबा, इसमें किसी किस्म की कोई तकसीम नहीं है अल्लाह के फजल करम से। और जिनानी मसले ये सारा मुतालबा आगे आ गया है अल्लाह के फजल करम से, ये मजीद मुस्तहकम होता जाएगा। और इंशाअल्लाह ताला पॉलिटिकल पार्टीज को अगर आज ये संजीदगी से सोच रहे हैं और आज ये वादा कर रहे हैं कि हम अगली हुकूमतों में करेंगे, तो जनाब अभी तो 1.5 महीना पड़ा हुआ है इस बात को, असम्बलियां 1.5 महीने तक हैं। मुझे अयाज लतीफ पुलिस साहब के पास जाने दीजिए। अयाज साहब, नजरिया है या सियासत है या आपके ख्याल में कोई और मामला है? गो हेड। तलत साहब देखें, एक बात तो तस्लीम शुदा है, चीमा साहब बिल्कुल सही कह रहे हैं, ओवैस साहब ने भी उसकी तायद की कि सराइकी बेल्ट, सराइकी वसेत के लोगों का हजारों सालों से ये हक है कि उनकी आइडेंटिफिकेशन हो, उनकी पहचान हो, उनका तशख्खुस हो और उनके मसाइल मकामी बुनियादों पर मुल्तान में, बहावलपुर पे, आसपास के इलाकों में हल हो, उनको लाहौर न जाना पड़े, उनके वसाइल को, उनके मसाइल को एड्रेस किया जाए। ये तो उनका बुनियादी हक है। और पाकिस्तान की लेफ्ट हो, प्रोग्रेसिव पार्टीज हो, डेमोक्रेटिक पार्टीज हो, पार्लियामेंट हो, सब उनके उस हक को तस्लीम करती हैं। और मैं भी उसका हामी हूं कि सराइकी लोगों को उनका तशख्खुस जनूबी पंजाब या बहावलपुर या मुल्तान या सराइकी वसेत जो भी वहां के लोग समझें वो फैसला करने का उनको हक है। दूसरा पहलू यह है कि चंद मामला पे पूरे पाकिस्तान को रोल नहीं प्ले करना चाहिए, उन इलाकों के लोगों को तय करना चाहिए। मसलन ये जो जनूबी पंजाब का और पंजाब का मसला है, इसमें हम केपी के, बलूचिस्तान और सिंध वाले अपनी तरफ से ट्रम्प कार्ड चलने के बजाय ये हक उन पंजाब में बसने वाले सराइकी वसेत के लोगों को इख्तियार दें, वो अपना फैसला खुद करें। तीसरा पहलू उसका यह है कि टाइमिंग मैटर करती है तलत साहब चीजों में। ये सिंध, बलूचिस्तान और सराइकी इलाकों में बसने वाले लोग ये सबसे मजलूम लोग इस सेंस में हैं कि इनको एक्सप्लॉइट किया जाता है नारों की हद तक। पंजाब और केपीके में फिर भी लोग तरक्याती कामों का कुछ न कुछ पूछते हैं, कुछ न कुछ अकाउंटेबिलिटी करते हैं। सिंध में, बलूचिस्तान में और सराइकी बेल्ट में एक अच्छा नारा लगा दें, थोड़ा सा आप कैंपेन कर लें, लोगों को एहसास दिला दें सिंध कार्ड की, सराइकी कार्ड की, बलूचिस्तान कार्ड की, फिर उनको एक्सप्लॉइट करके, इस्तेमाल करके फिर छोड़ दें जिस तरह गन्ने की मशीन से निचोड़ के फेंक दिया जाता है। तो क्या इस तरह तो नहीं होने जा रहा कि 2012 और 13 में पीपल्स पार्टी ने कहा कि भाई सराइकियों के लिए हम मैदान में उतरेंगे, यूसुफ रजा गिलानी साहब ने वहां बंगले शंगले बनवाए, काम हुए, बिलावल साहब ने कलामी होती है साहब। तो जब आप सिंध के लोगों के हकूक की बात करते हैं तो आप भी फिर इस्तेहसाल ही कर रहे होते हैं ना? बिल्कुल सही कह रहे हैं
کہ استحصال کارڈ وہ استعمال کر کے پہلے ان کو بتایا گیا. میں سمجھتا ہوں مجھے خدشہ یہ ہے کہ ایسا نہ ہو کہ سرائکی بیلٹ کے لوگوں کو ایک دفعہ پھر یہ سنہرا خواب دکھا کر اس کے بل بوتے پر یہ سرائکی کچھ لوگ سرائکی دوست اس پہ پالیٹکس کریں, پھر اس کے بنیاد پر پنجاب سے میاں شہباز شریف یا کچھ دوست آ کے کراچی میں پالیٹکس کریں, اور وہ سندھ میں کہتے ہیں کہ کچھ لوگ خدشہ کرتے ہیں کہ یہ میلہ لگائی پورا میری جیب کاٹنے کے لیے تھا. تو یہ ایسا نہ ہو کہ آخر میں عالمی طاقتیں اس میں ان ہو جائیں, وہ آ کے کراچی کو ایکسپلائٹ کریں, وہ آ کے بلوچستان میں ٹکراؤ پیدا کریں, وہ آ کے ہنزا میں اور گلگت میں کریں, وہ ایبٹ آباد میں آ کے ہندکو والا ایشو اٹھا دیں. تو اس قسم کا پینڈورا باکس اگر سرائکی لوگوں کے حقوق کی بات ہے پھر تو ٹھیک ہے, مگر اس پینڈورا باکس کو ہم عارضی طور پر کھولیں. ہم سے غلطی پتہ ہے پاکستان میں ہمیشہ یہ ہوتی ہے کہ ہم چیزوں کے کانسیکوینسز کو دیکھے بغیر ایک ایڈونچرزم کر دیتے ہیں. ہم چلتے رہے امریکہ, سعودی, ایران اور چین کی پالیسیز پہ, اب سعودی عرب خود تبدیل ہو گیا ہے. جی بالکل. ابھی سردار اویس صاحب, بنیادی معاملہ یہ ہے کہ ایک گروپ نے اور آپ کے اپنے سٹنگ ایم این ایز نے معاملہ اٹھایا ہے, اور جس طرح کہتے ہیں they have gone one up on you. ایک بہت بڑا حصہ ہے جس کے اندر سے بہت زیادہ سیٹیں موجود ہیں, سینس آف ایکسپلائٹیشن بھی زیادہ ہے, لاہور کو کمپیئر کیا جاتا ہے اور پھر دیکھا جاتا ہے کہ ترجیحات کیا ہیں. تو یہ سیاسی طور پر تو آپ کو دھچکا لگے گا, آپ مانیں یا نہ مانیں. سر 2 منٹ مجھے بغیر انٹرپشن کی اگر بات کرنے دیں. ایک تو میں کلیریفیکیشن کرنا چاہتا ہوں پلیڈر صاحب کی, یہ سرائکی ایشو نہیں ہے, یہ کسی بھی لسانی بنیاد کے اوپر نہ میرا ذہن ہے نہ میری پارٹی کا ذہن ہے, اور آئی ایم شور اور لوگوں کا بھی نہیں ہوگا. میں سرائکی نہیں ہوں, میں جی بلوچ ہوں. اس ایریا کے اندر بلوچ, سرائکی, آبادکار ہر زبان بولنے والے لوگ ہیں, اور وہ بیسیکلی اس ایریا کی سینس آف ڈیپریویشن کی وجہ سے یہ ڈیمانڈ کافی عرصے سے اٹھ رہی ہے. میں ان لوگوں میں سے بائی دی وے ہوں جس نے پرویز الہی کی پارٹی میں ہوتے ہوئے 2 مہینے پہلے نہیں, الیکشن سے 3 سال پہلے چیخیں ماری تھیں, اور آج جو ہمارے لوگ جنہوں نے کوئی انیشیٹو لیا ہے اس کے اوپر 6 ہمارے دوستوں میں, ان میں سے 1-2 حضرات جو تھے وہ پرویز الہی صاحب کے لیفٹ اور رائٹ بالکل ہاتھوں کے اوپر ہوتے تھے, اور انہوں نے اس چیزوں کو ڈسکریج کیا تھا. سیکنڈلی میں آپ کو ایک بات کروں بڑی کلیئرلی کہ ہم شک نہیں کرتے, بدقسمتی سے ریکارڈ ایسا ہے, میں شک نہیں کر رہا چیمہ صاحب کے موو کے اوپر, لوگ باتیں کر رہے ہیں کیونکہ ریکارڈ ایسا ہے کہ جب بھی اس معاملے کو سب سے زیادہ امپورٹنس ملی وہ صرف الیکشن سے چند ماہ پہلے تھی, جس طرح پیپلز پارٹی نے پچھلے الیکشن میں دی, اس سے پہلے کسی اور کے الیکشن میں کسی اور نے دی. تو ریپوٹیشن ایسی بن چکی ہوئی ہے اوقات کے مطابق, ان کے مطابق نہیں, جس کے اندر لوگ سمجھتے ہیں کہ سیریسنس کس حد تک ہے. ہم لوگوں نے کل اپنی پریس کانفرنس میں 2 چیزیں بڑی کلیئرلی پروو کی ہیں. ہم لوگ جی کمیٹڈ اس لیے ہیں کیونکہ ہماری ساکھ ہے, ہم نے فنڈز دیے, ہم نے ریسورسز دیے, اور ہم نے جی قراردادیں پیش کی, اور میرے خیال میں ساکھ کے مطابق ابھی تک کے ایکشنز کے مطابق, اور چیمہ صاحب نے جو وہ یونٹس کی بات کی ملتان اور بھاولپور کی, اس میں صوبے کا 2017 کے اندر نہ کسی کے کہنے کی وجہ سے اور نہ ہی یہ جی مطلب تھا کہ صوبے اس وقت بنائے, کیونکہ صوبے بنانے کا طور طریقہ فرق تھا. اس میں یہ تھا کہ ایڈمنسٹریٹولی ایڈیشنل چیف سیکرٹری کو اور اے آئی جی پولیس کو فائنینشیل پاورز دے کے اور لاہور جانے سے لوگوں کو تکلیف سے بھی بچایا جائے, اور ملتان اور بھاولپور کے اندر یہ چیزیں ہینڈل ہوں. وہ بھی مسلم لیگ نون نے اس کا سٹیپ اٹھایا. تو میں بڑا کلیئر ہوں اس چیز کے سلسلے میں کہ اگر اتنی نیت الحمدللہ چیمہ صاحب اور ہم سب کی ہے تو یہ الیکشن کے, اور یہ اتنا آسان نہیں ہے, اللہ کرے اتنا آسان ہوتا. 2/3 اکثریت سے پہلے آپ کو کمیشن, ہندوستان کے اندر ایک کمیشن ہے جو تمام ریسورسز کی ڈسٹریبیوشن کرتا ہے. مختوم صاحب نے اس دن اپنی پریس کانفرنس کے اندر فرمایا کہ ان کا اینڈ آبجیکٹو ہے آتے ہی اسمبلی کے اندر قرارداد پیش کرنا. قرارداد سے کاش یہ ہو سکتا تو آج ہی ہو جاتا, نہ قرارداد سے یہ ہونا ہے, قرارداد سے بیونڈ بات جا چکی ہے. قرارداد تو نون لیگ کے کھاتے میں پڑ چکی ہوئی ہے, وہ ہمارے حق میں آ چکی ہوئی ہے. آپ کو سیاسی طور پر نقصان تو ہوگا اس کا کہ نہیں ہوگا؟ جی سر, سیاسی طور پر نقصان تو ہوگا آپ کو آنے والے انتخابات میں اس کا. فائدہ, ہمیں فائدہ ہے. ہم نے تو ابھی اس کا پورا 2 مہینے لوگوں کو بتانا ہے کہ ہم نے جنوبی پنجاب کے لیے کیا کیا ہے. ہمیں تو کلیئر کٹ ایڈوانٹیج ہے اس کا حضور والا. جب لوگ دیکھیں گے کہ پرویز الہی کے دور سے 13 ارب سے 206 ارب روپے پہ ہم پہنچے ہیں, جب دیکھیں گے قراردادیں پاس کی ہیں, جب ان قراردادوں کا جی متن پڑھیں گے اور ہم ان کو پڑھوائیں گے اور پڑھ کے سنائیں گے تو فائدہ ہمیں ہے. جب آئندہ ہمارے اس منشور کا حصہ بن کے
اگلی دفعہ پہلی پہل سب سے بڑی پارٹی مسلم لیگ نون انشاءاللہ کرے گی اگلی اسمبلیوں میں، تو ہمیں اس کا تو 100% فائدہ ہے حضور والا۔ let me go to چیمہ صاحب۔ نقصان کی بات نہیں ہے، Let me go to نیک چیمہ صاحب۔ نیتی سے آگے بھی چلنے کی بات ہے اس کے اوپر۔ لیٹ می گو ٹو چیمہ صاحب، یہ تہمت آپ کے گروپ کے حوالے سے رہے گی کہ اتنے سنجیدہ معاملے کو آپ نے سیاسی طور پر سیاسی استحصال کے لیے استعمال کیا اور اس وقت استعمال کیا۔ نیتوں کا حال اللہ جانتا ہے، وہ ایک علیحدہ معاملہ ہے، لیکن جو ٹائمنگ ہے جو پولیس صاحب بات کر رہے تھے وہ بڑی کروشل ہے۔ آپ سرائکی صوبے کی بات کر کے یہاں کے لوگوں کی ڈپرائیویشن کے ساتھ کھلواڑ کر رہے ہیں، یہ الزام ہے۔ نہیں سر، گزارش میری یہ ہے کہ یہ جس طرح لغاری صاحب نے یہ بات کی ہے، بڑی اچھی بات کی انہوں نے، کہ یہ سرائکی لسانی بنیاد کی بات نہیں ہے۔ میں تو آپ کو میں نے پہلے گزارش کی ہے کہ میں خود پنجابی ہوں، اس میں اردو سپیکنگ لوگ بھی شامل ہیں۔ یہ ایک اس خطے کی ضرورت ہے، اس خطے کے لوگوں کے بنیادی حقوق کی بات ہے۔ باقی رہ گئی اگلی بات، جس طرح آپ نے ابھی لغاری صاحب سے کوشچن کیا کہ آپ کو فائدہ ہوگا یا نقصان ہوگا، لیکن یہ تو کل کی بات تو اللہ کی ذات جانتی ہے کہ کس کو فائدہ ہوگا اور کس کو نقصان ہوگا۔ اس کے بارے میں، مستقبل کے بارے میں تو ہم ابھی کچھ نہیں کہہ سکتے، لیکن یہ میں آپ کو ایک بات ضرور بتا دوں طلعت بھائی، کہ پاکستان کی جتنی پولیٹیکل پارٹیز ہیں، بھلے جس مرضی جماعت کا جو مرضی کینڈیڈیٹ ہو، اس بات کو نظر انداز نہیں کر سکتا، پہلی بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ لغاری صاحب نے ابھی فرمایا، یہ تمہارے بھائی بھی ہیں، دوست بھی ہیں، میں تو کچھ ان کے ساتھ سخت بات بھی نہیں کر سکتا۔ 206 ارب کی انہوں نے بتایا، اپنی پریس کانفرنس میں بات کی کہ 206 ارب لگا، کس پہ لگا؟ 3.5 کروڑ عوام پہ۔ چلیں ان کی بات مان لیتے ہیں کہ 206 ارب لگا 3.5 کروڑ عوام پہ۔ 240 ارب لگ رہا کس پہ؟ اورنج ٹرین پہ۔ سر کچھ تو خیال کریں، یہ مطلب ہے کہ یہ وہاں کے لوگ کس کے پاس جائیں؟ انہی حکمرانوں کے پاس جانا ہے نا، اسی لیڈرشپ کے پاس جانا ہے نا۔ تو آپ کو ترجیحات پر اعتراض ہے، آپ کہہ رہے ہیں کہ سارے کا سارا پیسہ تو ٹرین کس کے لیے بن رہی ہے؟ وہ لوگ آپ کے سامنے ہے نا، آپ کے سامنے ہے، آپ کے سامنے ہے۔ ٹرین پہ کس سے سفر کرنا ہے؟ ان کے حلقے سے نہیں سر، گزارش میری سن لینا، میرے حلقے سے، باول نگر سے، باولپور سے، ان کے حلقے سے، رجحان سے، صادق آباد سے، باول نگر کے فوٹا آباد سے جو بندہ لاہور آتا ہے، آ کے یہاں پر کوئی خرید و فروخت کرتا ہے، اچھی سڑکوں پہ چلتا ہے، اچھی جگہوں پہ جاتا ہے، تو جا کے ادھر گھر جب واپس جاتا ہے تو سوچتا ضرور ہے یار میں بھی اس ملک کا شہری ہوں، میرا بھی کچھ حق ہے، میرے بچے بھی اچھے اسکولوں میں جانے چاہیے، میری بیوی اور بچوں کا علاج بھی اچھے اسپتالوں میں ہونا چاہیے، ہمیں بھی وہ سہولیات میسر ہونی چاہیے۔ چلے اتنی نہ ہو لیکن کچھ تو ہو۔ تو آپ کے خیال میں ان کو نقصان ہوگا؟ آپ دیکھیں، آپ کے خیال میں ان کو نقصان ہوگا آنے والے؟ سر میں تو یہ کچھ نہیں کہتا کہ نقصان ہو یا فائدہ ہوگا، یہ اللہ کی ذات کو پتہ، لیکن مجھے اس بات کا پتہ ضرور ہے کہ لوگوں کے سینٹیمنٹس شاید ان کے ساتھ اتنے زیادہ نہ رہیں۔ اوکے، لاسٹ منٹ ایاز لطیف پولیس صاحب، اگر آپ یہ فرمائیے گا کہ الیکشن کے دنوں میں آپ کے خیال میں جب اس طرح کے سلوگن سامنے آتے ہیں، واقعتاً لوگ اس کے اوپر بار بار جذباتی ہو کے ووٹ کسی کے حق میں کسی کے خلاف دیں گے، یا آپ کے خیال میں پبلک اویئرنیس کا لیول وہ ہے کہ شاید اس مرتبہ یہ اگر یہ حربہ ہے تو یہ کامیاب نہ ہو؟ طلعت صاحب، آپ جیسے لوگ ہمیشہ جو میڈیا پہ اور اخبارات میں آواز بلند کرتے ہیں کہ لوگ کیوں نہیں پولیٹیکل چیزوں کو سیریس لیتے اور وہ راج برادری اور ذاتی تعلقات پر ووٹ دیتے ہیں، اس کی وجہ ہی شاید یہ ہے کہ ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ اور پولیٹیکل پارٹیز ایک نظریاتی اور آدرش کے بنیاد پر ایک چیز اٹھا کر اس کے ساتھ ڈٹ کر کھڑی نہیں ہوتی، اس لیے لوگ ان کی کہی ہوئی باتوں کو سیریس نہیں لیتے۔ وہ دیکھتے ہیں کہ شادی میں آئے یا نہیں دیے، ہمارے کام کیا یا نہیں کیا، کیونکہ ان بات پہ اس کو یقین ہی نہیں ہے عام فرد کو، یہ جو کہہ رہا ہے اس پہ عمل کرے گا۔ دیکھیں یہ جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں، لغاری صاحب ہوں، چیمہ صاحب ہوں، میں ہوں، آپ ہوں، ہم سب ہوں، جب 18ویں ترمیم آئی تھی، 18ویں ترمیم زرداری صاحب کے دور میں آئی، نواز شریف صاحب بالکل اس میں ان تھے، یہ چیمہ صاحب کی پارٹی تھی اس وقت اویس لغاری بھی صاحب تھے، تب آپ ایم کیو ایم اے این پی تمام شامل تھے، رضا ربانی صاحب قیادت کر رہے تھے۔ 18ویں ترمیم میں تو بہت آسان تھا کہ آپ 18ویں ترمیم میں تمام لوگوں کو ساتھ لے کر جنوبی پنجاب کے بھائیوں کو جو ان کو رکھا گیا ہے اپنے وسائل سے، اپنے اختیارات سے، اپنے کام کاج سے دور، ان کی نمائندگی کر دیتے۔ تو اس وقت پھر 19ویں ترمیم آئی، پھر 20ویں ترمیم آئی جوڈیشل ڈیمانڈ کے حوالے سے، تو اس پہ کام کیوں نہیں ہوا؟ الیکشن سے 1.5 مہینہ پہلے آپ ایک نعرہ بلند کریں گے، اس پہ لوگ مینیپولیٹ ہوں گے، ان کو لوگوں کو یہ بتا کے کہ تمہارے ساتھ بڑا تمہیں ایک سہانا سپنا اور خواب دکھا
کر پھر آپ اینٹی کلائمیکس کر دیں گے اور آپ 5-10 لوگ جا کے کسی ایک گروپ کے صورت میں کسی حکومت میں شامل ہو جائیں گے. میں نہیں کہتا کہ ایسا یقیناً ہوگا, ہو سکتا ہے یہ لوگ سب ڈٹ کے کھڑے ہو جائیں, مگر جو ہمارا ماضی ہے اس کے مطابق اس کے پیش نظر آپ کے خدشات. I have to leave it there. اینٹی کلائمیکس کی آپ نے دیکھنا ہے کہ اینٹی کلائمیکس کہاں کہاں پر ہوتا ہے. فی الحال تو یہ معاملہ اٹھا ہوا ہے.